चिकम से कुरान शरीफ लोस्ते च अलते खास हल्का जोड़े देबाने फ़ज़ाइल कुरान बाने बेद अहादिस किताबों ने जो गोरे हैरान शवरत ये सहाबी तिलावत का बोलो अस्पटू पुनु बस हाँ हाँ असहाबी तिलावत बस को असबगलेश बेबागर तिलावत शुरू को बेबास्तु पुनु शुरू बेबागर गलेश सार रसूलुल्लाह मुबारक करावे महबूब ताना में मोर उपलार कुर्बान शाह बेगा ख्वाजी बकारो सूरह बकरा में तिलावत का बोलो जो तिलावत में शुरू को असबटू पुनु शुरू कर जो तिलावत में उधर लागा बपाराम और तो ही एक खुदे बंदा दे अस अगसली दिल चिता था और दे असली दिल नदने बिरना वाला मरगिरी खुपे जरे कन अगली वो बोला वो असी पूरी और दे पैगंबर सहाबी ने पूरी नो दे अस आगे ने दर्जा उचता था और तो ये खरसरिया बाज़ अशिया अल्लाह जमा उस्तान पट साथी वो हैवानात होते खई हैवानात होता अल्लाह खई बाज़ी खबरें मौता पे न पुई को अल्लाह पाक पे खपल पैगंबरान पोए लका काड़े खबरें कई द पैगंबर सरा वो न खबरें कई द पैगंबर सरा मेघे खबरें कई द सुलेमान अलैहि सलातो व सलाम सरा मौता ता पोई दिल जरूरी नहीं दी पोई दिल द चा दी द पैगंबर दी अल्लाह को खाना कतवे दा को अकल न मनी न कुरान करीम न बेद यो आयात न दरियो आयात न मुनकर बिया जक अल्लाह फरमाय अल-यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम मंग ब मोहर ओ लगाओ पदे जबा शुंडा दा द खबर सुजुने दा ब बंतम अल्लाह वई व तुकल्लिमुना अयदीहिम ला सुनबम खबर बिया कई व तशहदु अर्जुलुहुम ए खल्क तासिबान ब पकोर के गवाहान स्तासिख पे गवाही कई पे जबलरी ओए जबलरी और गवाही बकई दाद बल आयात न मुनकर दे चियरदास अकल न मनी स्ता अकल बडीर शया न मनी लाला ता सरपदी के मंगने शरीकी गो स्ता अकल बे न मनी कन जमा शरीयत होई जमा रब होई जमा द महबूब कवल दे बहरहाल उमर फारूक अगर सवरे दल चदने उड़ान दे पसड़ औरे दली दरवाजा के वलाड़ दे अल तखोर लगे दो द कुरान शरीफ तिलावत की त्वाहा मा अंज़लना अलैकल कुरआन लितश्का कलच दीज़े तराल इन्ननी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी वाक़िमिस सलात लिज़िक्री उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु अल्फाज और दिल लेकिन बेगौर दरवाजे तरारा सवले दुर्शली बांधे ला सुन के खुद लुई पाराम की नहीं खोर मुबारक खबाब तो ए दो कुरान हाफिजा दन नलारशा तदन के न परवा मसाता जमा द प्लार जुई दे दा जमा खाउन दे अजमा रोर दे तद कुरान हाफिजी याद साथी द कुरान हाफिजता लुम्बे निजात चावर करे द उमर खोर लुम्बे द कुरान कारी तचा दरवाजा को लोकड़ा द उमर खोर उमर फारूक रदी अल्लाह अन्हु में जर्रा और तवी मा आवाज औरी दलो फौरन अवखी तरागे ग्रीवान तीला सरवा चोलो दिकई वरकला खोरे मखे तराला वर तवी ए द अदी ओ दादा जुया वली समा पखाउन गुजार के वर तवी दी दिन ना बी दिन शवे दे द प्लार दी के दिनी पर खुद ले दे और तवी ए रो रखी न खबर ओरा गुजार पे मका वजमा खाउन बांदी उमर दखबले औखी नलास को लो को खोर बांधी गुजारो को खोरी पमुख बुलगी दला मखदवी निलारे उमर ची कुली खोर तो उली दलो आगा शीरीन मखबा ची मूर्ख को लो आगा कुले मखबा ची मूर्ख को लो नन जमा दला सा जख्मी शो उमर फारूक में खोर बांधे रहम रागे खोरे दे खापरतदा खोरम द उमर खोर दा वरतवी कमी दुम्र की ए और ज़बदा कलिमावे चला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह
दाद उमर द खोर कलीमा दा दाद उमर द ओखी कलीमा दा नन में यार हुई दा कुरान की निश्ता ए जान पुई का तद उमर द खोर द कलीमी तर्जमा संग के माथे बयान का बल बे उनकी वल्ला बिल्ला बल करीमा ब पैदान के वरतवे रोरा क मंगा दुमरा दुमरा की जबदा कलीमा वे जबदा कलीमा वे मंगना लाड़ा अगवी जबे वे द उमर खोर दा कदा जलाली दे दचे द कने मोर शो दे او पैरो दली دا द عمر خور امرو دلی وای بس رو ربل گزارو نکے منگ اسلام راوڑے منگ صحیح دین تلاڑو تب غلط دینے عمر بخور تلی دل او آغا آواز چپ دروازہ کی اورے دلے ہو آغای ذہن کے پروت ہے نورتوی خوری زان درا باندے ٹک ٹک کو اس پروانشتا رو رہا اسم موقع دا التا خبر لارو رسول اللہ مبارک تا چی عمر تلے آو دخور پکور کی لوئی اڑے گڑے جوڑ کڑے عمر رضی اللہ عنہ بارکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا شکایت لارو حضور پاک علیہ السلام دعا کولا آو دلتا اللہ دا عمر دسر دنیا بدلولا وی دعا کس زانتا وی غوارا دعا دا خلقونا غواری اما سے دعاوی زمان والے سے امی سڑے ہو وما تیویل بچیا کہ دا مولار توب دا شملد اسمان تم ارسیگی ہوگرے زوی یو خبر در تکوم زان لبد دعا زے برقرار ساتی دعا زے پرینے دے گورے بدی اقبل دو رکاتو مگو لے گئی دعا غاڑی جی دعا را تا اغاڑا عمر رضی اللہ عنہ دا پارا رسول اللہ مبارک دعا اغفتا دلتے خور ورسر لگے دا خبری کی عمر رضی اللہ عنہ مبارک دو کے حیران دے ورطوی خوری سچ اوشو اوشو خورتا سر لاس کی سو اگا پانا یا اگا پا تختیلی کلے شوی اخلق تا دوبارہ ہوا ہے خباب رضی اللہ عنہ چی دا آواز ہوری دو نو دروازے کلو کڑلا موقع دا فرون دا دو کونو سردار دعا کرے وا خباب پا منڈرا اوتو او خید عمر ورطو لگ وی نانا بس خبر ختم شو ناغوی عقیدہ دا چی دا رسول اللہ مبارک خبر خطا نزی آرتوی بس پا آرام کی نئی عمر مسلمانی گی عمر فاروقا ایمان روڑا آرتوی بس دا وڑان دی چی تاسی ستلاوت کول ماتے وروا خباب رضی اللہ تعالیٰ نو دا ستر حکم لاشتا دینا اوخے خور دو عمر ورتوی اے عمرہ دا سندا اغیت بلاس یونسی وینا لگے گورما وینا لاس نشور اولے ولی وی اغی پوری چی تالام بلی نوی اگی پوری چتا د ظاہری پریتی نزان پاکڑے نوی اگی پوری چتا الفاظ ایمان ویلی نوی اگا آیتون او اگا الفاظ تا تدر کول حرام دی عزیزانو اگا دور کی دا عمر خور میں عمر تا قرآن شریف یو پانا نور کی ننی زموستا بچے راخلی عجیب خبر داد نن زموستا بچے دا قرآن بے حرمتی کی او پروان زمانگا نشتا دا عمر خور ورطوی نا بارام کینا لاس من ورطوی نسی لارشا اول غسل ہوگا عمر والخواہ اس وزر بدل دے کنا غسلی ہوکو پکور دا خور کی ورطوی اس بزی رسول اللہ مبارک پلاس باندی با بیعات کی خوری ترہ تو ہوا یا کنا ترہ تو ہوا یا کنا نا رو رہا زما شنڈے و دا رسول اللہ پو شنڈو کے دیر وی فرق شک نشتا وزلاوی دام یو دغا زم یو دغا تم یو دغا و تم یو دغا آئے ہائے اے رور لار شاہ دلتنان اگا چاہتا لار شاہ چیتی مطلوبی نبی علیہ السلام پا دار ارقم کے ناس دے دا عام علماء روایتے اس
दार अरकम के नास्ते शोर रागे छेद अल्लाह हबीबा उमर रारांग उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु नमी खूर वर्तवयौ तरफना जमा खावन जान सरबूजा औ बल तरफ न तो कुरान कारी खब्बाब जान सरबूजा रसूलुल्लाह मुबारक में दार अरकम के नास्ते उमर फारूक दो कसानों में इसकेरा रवान दे लांदी गुरी व इबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना द कामिल मोमिन यो सिफत दादे च लांदी बगूरी लल चिकई लांदी बगूरी मुंग जुला का सुना नासी बरो मुक्तास उमर रुंबे सोहबत रवान दे द माशुकी दरबार रवान दे संग गुरी रुंबे कदम लारू तकब्बुर द खौर सर तकब्बुर खौर शो द आजिज़ सादर अचवले महबूब ता खबर रागे च उमर करीब दे रानीज दे डेरा खदा सरदार कौनन थे सहाबी रागे वो असले च गुजार उनकी अगर परम पला तो मन्ना तो उज़्ज़ा कसम खोलने रसूलुल्लाह मुबारक में वही याद साथई कदा उमर इरादा खराब हुई पखपर इरादा के बन काम में बीगी औ कदा उमर इरादा सालिम हुई अन करीब आसमान के बाद परिश्तों जीरी वो हो रही इब्न माजा द रवायत मुताबिक बराज़म मुज़ीर तम इंशाअल्लाह ए अज़ीज़ानो हब्बाब रदी अल्लाह अन्हु यो तरफ था औ खैद उमर बल तरफ था उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु दरवाज़े के मलार दे सरदार कौनैन मुबारक मेरा पास ही दलो अहलन व सहलन या उमर ऐद उमर शांत गोरा रसूलुल्लाह मुबारक में ला सुना कुलोक उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु मिद सरदारी कौनैन पूग मुबारक बांधे सर की खुदू कुछ कुछ बांधी जाड़ी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और तवी ए उमर मुबारक दिशा इब्ने माजा रवायत तो रवायत दी यो रवायत दादे कि सरदारी कौनैन हुई अल्लाह रब्बुल आलमीन परिश्ती दे यो बल सरवर गाड़ी इस्तले यो परिश्ता दस्म के नराला ऐलान के आसमान के टोलो परिश्तों मुबारक मुशा पस्म का बांध उमर इस्लाम रोड लो बल आवाज दा के अहल द आसमान वाला बल रवायत दावे मुबारक मुशा द नबी अलैहि सलाम द दुआ मुआफिक अल्लाह उमर पे इस्लाम खैस्ता कड़लो उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु किरदार तबराशु आवाद आलिम खबर दर तकुम च कम चाद मक्की मुकर्रमी तारीख जिक्र करे मौलाना अब्दुल्ला नासर से अगर मुबारक रातवल